अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं अमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, जो नई गेम तैयार की गई थी रस्ते साफ़ करके किसी को लाने की, उस गेम पर अब बाकायदा तौर पर अमल दरामद जो है वो शुरू हो चुका है। और दूसरी तरफ एक बड़ी सरगर्म शख्सियत जो पाकिस्तान में नज़र आती थी, वो नाराज़ होकर सारे हालात से वो दुबई चली गई है। और इस सारे मामले के अंदर जो तनाव है वो शिद्दत इख्तियार करता चला जा रहा है हर दिन के साथ, आने वाले वक्त के साथ, क्योंकि जो चालें चल रही हैं, कभी एक का पलड़ा भारी होता है तो कभी दूसरी टीम का पलड़ा भारी नज़र आता है। जो लड़ाई है वो काफ़ी ज़्यादा सख्त होती चली जा रही है। मैं आने वाले पिछले कई दिनों से इस चीज़ को रिपोर्ट कर रहा हूँ और हर रोज़ एक नई अपडेट के साथ हाजिर होता हूँ। इसीलिए अब आने वाले चंद दिन की बात है और आने वाले सिर्फ चंद दिन जो हैं वो बहुत ज़्यादा अहम तरीन हो सकते हैं सारी सूरत हाल को लेकर। और शायद कोई एक दो दिन के अंदर कोई बड़ी खबर आ सकती है और हैरान कर सकती है पाकिस्तान की आवाम को कि जनाब ये भी हो सकता है, तो जनाब वो होने वाला है। अब मामला कुछ ऐसे हैं कि एक बहुत बड़ा फड्डा हुआ है जिसके बाद अब पाकिस्तान के बड़े सियासी तौर पर जो सरगर्म हुए थे आसिफ अली जरदारी नाराज़ होकर दुबई चले गए हैं। वो आसिफ अली जरदारी जो कि लाहौर में एक अरसे तक रहे, लेकिन जब देखा कि जनाब दोगलापन नज़र आ रहा है और उस तरफ से, और कहा कुछ जा रहा है किया कुछ जा रहा है, और कभी कहते हैं कि आपको हम नवाजे के, कभी दूसरे के सर पर दस्ते शफ़क़त रख दिया जाता है, तो ऐसे नहीं चलेगा। इस सारी सूरत हाल के अंदर जहाँ नून लीग को अपना पत्ता साफ नज़र आता है, वहीं पीपल्स पार्टी भी अब सोच रही है कि जनाब क्या हमारे साथ तो कोई खेल नहीं खेला जा रहा। इस सारी सूरत हाल के अंदर मैं आपको बता दूं कि आज पार्लियामेंट में एक अहम तरीन जो एक्ट है वो पास करवाया गया है, और उस एक्ट के तहत कोई भी बड़ा सियासी रहनुमा, कोई भी पाकिस्तानी जो सियासत में है, वो 5 साल से ज़्यादा नाअहली का सामना नहीं कर सकता। ये जो खेल खेला गया है, ये नवाज शरीफ को, जहांगीर खान तरीन को अहल करवाने के लिए खेला गया है कि 2017 में वो नाअहल हुए थे और अब 5 साल से ऊपर का अरसा हो चुका है, लिहाजा अब वो पाकिस्तान आए तो उनको कोई गिरफ्तारी का, कोई नज़रबंदी का, कोई दीगर मुश्किल हालात का सामना ना करना पड़े। इस सूरत हाल में पीपल्स पार्टी के आसिफ अली जरदारी कहते हैं कि जनाब जब मुश्किल वक्त था जोड़ तो मैंने किया, जो मंडी थी वो मैंने लगाई, और क्या कहते हैं 16.5 अरब के केसेस जो थे वो जैसे माफ़ हुए जनाब शहबाज शरीफ के, और जिस तरह नून लीग पर बड़े बड़े केसेस ख़त्म हुए हुकूमत में आने से, उसमें सारा का सारा सोर्सेज मेरे थे, सारा का सारा पैसा मेरा लगा, बंदे ख़रीदने पहुँचाने फिर वोट डलवाने तक सारा का सारा जोर मेरा लगा। तो अब इतना हक तो मेरा है कि वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पर मुझे बिठाया जाए, या फिर हमारे पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो जरदारी उनको बिठाया जाए। तो इस सूरत हाल के अंदर दूसरी जानिब बिल का पास करवाना, नवाज शरीफ को इन करवाना, जहांगीर खान तरीन को इन करवाना, इस्तेकाम पार्टी का कोई ना कोई वजन बनवाना, पीपल्स पार्टी को यहाँ ख़तरा नज़र आता है। और इसके अलावा एक बड़ी खबर जो चली थी कि जनाब बाघ के इलाके कश्मीर के अंदर वो पीपल्स पार्टी को जितवाया गया है, तो हामिद मीर ने कल इसका कच्चा चटा खोल दिया। उन्होंने कहा कि जनाब बाघ के इलाके कश्मीर में हामिद मीर ने बताया कि पीपल्स पार्टी को जितवाया नहीं गया, मसला ये था कि वहाँ जो ताकतवर थे वो नून लीग का जरा चाहते थे कि वो जीते, लेकिन वो खबर आम हो गई कि जनाब कुछ हो ना हो नून लीग का बंदा जीतेगा। तो फिर वहाँ की सारी सियासी बरादरी इकट्ठी हुई और उन्होंने कहा अब कुछ भी हो जाए नून लीग यहाँ से नहीं जीतेगी। तो इस सूरत हाल में फिर पीपल्स पार्टी जीत गई, और ये शिकस्त जनाब नून लीग की नहीं बल्कि नून लीग को आगे लाने वालों की शिकस्त थी। बिल्कुल यही अल्फाज थे हामिद मीर के। लिहाजा ऐसा ना समझा जाए कि पीपल्स पार्टी को जानबूझ के जिताया गया, और फिर आसिफ अली जरदारी का दुबई जाना नाराज़ होकर बहुत से सवालात खड़े करता है। और फिर बहुत सी चीज़ें ऐसी भी हैं कि जनाब अब जबकि पंजाब नून लीग के हाथ से निकल गया है, तो क्या पीपल्स पार्टी सामने आएगी पंजाब के अंदर? तो इस सूरत हाल में आसान इतना नहीं है। हामिद मीर ने कहा कि पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, क्योंकि पीपल्स पार्टी जो पंजाब के अंदर 100 के करीब जो जनूबी पंजाब के लोग जिन्होंने पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार की थी, उनका तोड़ निकालने के लिए जनाब क्या किया गया है कि नून लीग और इस्तेकाम पार्टी जहांगीर खान तरीन की वो मिलकर पीपल्स पार्टी का पंजाब में और तहरीक इंसाफ का सामना करेंगे। इसका मतलब ये नहीं है कि पीपल्स पार्टी या इमरान खान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इत्तेहाद करेंगे पंजाब में नून लीग और इस्तेकाम पार्टी के खिलाफ, ऐसा नहीं होगा। ये नून लीग का और इस्तेकाम पार्टी का गठजोड़ होगा। इस पर एक बहुत बड़ी अपडेट है,
وہ میں آپ کو اگلی ویڈیو کے اندر پوری تفصیل کے ساتھ شیئر کروں گا کہ جناب اسپیشلی استحکام پارٹی اور نون لیگ کا کیا گیم چل رہا ہے، کیا کھیل چل رہی ہے۔ لہٰذا اس وقت پنجاب کے اندر بھی پیپلز پارٹی نے جو انویسٹ کیا تھا ادھر سے بھی کوئی خاص ریزلٹس نظر نہیں آئے، اور اس وقت میں آپ کو بتا دوں کہ کوئی بھی بڑا تجزیہ کار، طلعت حسین کو اٹھا کے دیکھ لیں آپ، حامد میر کو اٹھا کے، کاشف واسی کو دیکھ لیں، سب یہی کہہ رہے ہیں کہ لڑائی جو ہے وہ شدت اختیار کر چکی ہے۔ حبیب اکرم بھی یہی کہتے ہیں، اور اسد اللہ وغیرہ سب یہی بات کر رہے ہیں کہ نون لیگ اور اس وقت پیپلز پارٹی آمنے سامنے ہے۔ اور حامد میر نے پرسوں کہا تھا کہ جناب کہ میں ان کے آپ اسلام آباد میں پیپلز پارٹی کی یا نون لیگ کے MLA سے ملنے تو ایک دوسرے کو گالیاں دیتے ہیں، وہ سب باتیں سناتے ہیں کہ جن کی کوئی انتہا نہیں، اتنے حالات ان کے آپس میں برے ہو چکے ہیں۔ اور پھر جب الیکشن کی بات آتی ہے تو پھر جب سوال کیا گیا ایک حامد میر سے، کیا آپ کو الیکشن میں کیا نظر آ رہا ہے، تو انہوں نے کہا کہ نون لیگ میں دو دھڑے ہیں جو چاہتے ہیں، ایک چاہتا ہے کہ الیکشن وقت پر ہو، جبکہ دوسرا دھڑا چاہتا ہے کہ الیکشن ذرا اگلے سال مارچ میں ہو۔ اس صورتحال کے اندر پیپلز پارٹی پھر کنفرنٹ کرتی ہے کہ جناب جو الیکشن ہے وہ وقت پر ہوں، یہ آپ ایسا کچھ کام خراب مت کریں۔ اور اس ساری صورتحال میں اب جو مزید باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ اب کرنا کیا ہے، انتخابات وقت پر ہوں یا آگے جائیں۔ اس ساری صورتحال میں پیپلز پارٹی کو سوٹ کرتا ہے کہ وقت پر انتخابات ہوں۔ پیپلز پارٹی نے نہ کچھ کھویا نہ پایا۔ کھویا اس طرح نہیں کہ سندھ میں آج بھی ان کا جو وزن ہے پیپلز پارٹی کا وہ برقرار ہے، آج بھی الیکشن ہوتے ہیں تو پیپلز پارٹی سندھ میں آرام سے اپنی اتنی سیٹیں یا شاید اس سے بھی زیادہ سیٹیں لے جائے جو جماعت اسلامی کے ساتھ کل ہوا سندھ کے اندر۔ اس کے بعد پیپلز پارٹی کا زور کراچی میں، سندھ میں زیادہ ہو چکا ہے۔ اس ساری صورتحال کے اندر پھر حامد میر سے ایک سوال کیا گیا کہ جناب اس سارے معاملے میں استحکام پارٹی کا کیا آپ کو مستقبل نظر آتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ وہ استحکام پارٹی جس کا کوئی نہ منشور ہے نہ آئین ہے، اور نہ ہی جناب ان کو کوئی آفس ہے، نہ سیکریٹریٹ کوئی بنایا گیا ہے، اور اس کے علاوہ ان پر ایک مقدمہ بھی ہے کہ اس سے پہلے ایک پارٹی موجود تھی، انہوں نے کہا کہ جناب آپ نے ساری جگہ مان چرایا بلکہ آپ نے ہمارا منشور بھی چرایا، تو اس طرح چیزیں نہیں چلیں گی اس ساری صورتحال میں۔ اور اس پارٹی کی جو ہے استحکام پارٹی، اس سے متعلق جو صورتحال سامنے آئی ہے کہ وہ پارٹی کیا آگے چل کر کام کرے گی۔ جب وہ پارٹی بن رہی تھی تو اس وقت واد چودھری سر جھکائے بیٹھے ہیں، بڑے اترے ہوئے چہرے ہیں، آنکھوں میں ایسے ڈر ہے، خوف ہے، پریشانی ہے، وہ کیا سامنے آئیں گے۔ اور اس کے بعد پھر جو آج پارلیمنٹ میں بل منظور کیا گیا اس کی بات کریں گے، اور میں آپ کو بتا دوں کہ اگلی ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو بتانا ہے کہ استحکام جو پارٹی ہے اور نون لیگ کا اندر میں کیا کھیل چل رہا ہے۔ بڑی اہم ترین خبر ہے، یقیناً حیران کن خبر ہے۔ اب بات کریں گے جناب سینٹ نے الیکشن ایکٹ میں ترمیم کا بل کثرت رائے سے منظور کر لیا ہے، اور وہ بل کیا ہے کہ جناب الیکشن ایکٹ کی سیکشن 57 میں ترمیم کے تحت الیکشن کمیشن عام انتخابات کی تاریخ یا تاریخوں کا اعلان کرے گا، اور الیکشن کمیشن الیکشن پروگرام میں ترمیم کر سکے گا۔ الیکشن کمیشن نیا الیکشن شیڈول یا نئی الیکشن کی تاریخ بھی وہ جاری کر سکے گا۔ اور سب سے اہم ترین بات کہ ترمیم کے تحت کسی بھی عدالت کے فیصلے حکم کے تحت سزا یافتہ فیصلہ وہ جو شخص ہے اس کے فیصلے کے دن سے 5 سال کے لیے نااہل ہو سکے گا صرف، یعنی کہ جس دن وہ سزا سنائے گی تب سے لے کے آگے جب تک بھی صرف 5 سال کے لیے نااہلی ہوگی، 5 سال سے زیادہ نااہلی نہیں ہوگی۔ تا حیات نااہلی کو آپ بھول جائیں، اور آئین کے آرٹیکل 62 کے جو کلاز 1F کے تحت 5 سال سے زیادہ نااہلی کی سزا نہیں ہوگی، اور متعلقہ شخص پارلیمنٹ یا صوبائی اسمبلی کا رکن بننے کا اہل ہوگا، اور آئین میں جس جرم کی سزا کی مدت کا تعین نہیں کیا گیا وہاں نااہلی 5 سال سے زیادہ نہیں ہوگی۔ اور یعنی کہ آئین میں جس جرم کا تعین کیا گیا کہ یہ جرم ثابت ہوتا ہے تو اس کی اتنے سال نااہلی ہوگی، وہ تو پھر اتنا ہی ہوگا، لیکن جس کی سزا کا متعین نہیں کیا گیا وقت، وہ پھر 5 سال سے زیادہ نہیں ہوگا۔ صاف دکھ رہا ہے کہ کس کے لیے رفتہ صاف کیا گیا ہے۔ اور جبکہ یہ جناب والا آئے ہیں اپنی حکومت کے اندر اپنی مرضی، منشا اور اپنا راستہ صاف کرنے کے لیے آئین میں رد و بدل، ترمیمات، امینڈمنٹس کر رہے ہیں، اور یہی اس وقت صورتحال ہے۔ اور اب دیکھتے ہیں کہ آگے چل کر یہ لڑائی کتنا دور جاتی ہے۔ اگر ویڈیو پسند ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، بیل آئیکن پہ کلک کریں، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد